अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला या रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और कुरान समझें में आज हम इसके मिड क्विज के सिलसिले में इसके जो शुरू के सबाक हैं उनके दोहराई के लिए हाजिर हैं। उम्मीद है आप बहुत अच्छी तैयारी कर रहे होंगे, वर्कबुक भी साथ साथ कंप्लीट कर रहे होंगे और होमवर्क भी कर चुके होंगे। आपके होमवर्क और वर्कबुक आपको मिड क्विज में बहुत अच्छे नंबर दिला सकते हैं और इसके लिए आप साथ साथ कोशिश जारी रखें। आज और कल आपकी 2 दिन दोहराई होगी। आज हिस्सा अव्वल जो कुरान का पाठ है नमाज का उसकी दोहराई करेंगे और कल इंशाल्लाह ग्रामर के जितने भी असबाक हैं उनकी दोहराई की जाएगी और परसों इंशाल्लाह आपका मिड क्विज होगा। और अगर आप दोहराई की क्लासेस अच्छे तरीके से लें, इनमें हिस्सा लें, पार्टिसिपेट करें तो आपका क्विज बहुत अच्छा हो जाएगा। अभी आपने मेरे साथ साथ चलना है, सब लोग कोशिश करें कि हिस्सा लें। वो लोग जिन्होंने आज तक नहीं हिस्सा लिया दोहराई में या किसी भी चीज़ में तो वो भी हिस्सा लें, कोशिश करें, क्योंकि नेक काम में तो हर जरूर कोशिश करनी चाहिए। आप साथ साथ मुझे बताते जाएंगे, आंसर्स करते जाएंगे और इंशाल्लाह हम मिलकर अच्छी सी दोहराई कर लेंगे। सबसे पहले हम इस कोर्स के मकासद को देख लेते हैं। मकासद में हमने देखा था, सबसे पहले तो हमने ये देखा यकीन, हमें खुद को यकीन दिलाना कि कुरान को समझना बहुत आसान है और इसकी हमने मिसाल भी पढ़ी। खुद ये फरमाया गया कि वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्र, कि हमने कुरान को आसान किया जिक्र करने के लिए। तो इससे बड़ी दलील या सबूत तो हमारे पास है ही नहीं। फिर हमारा कोर्स का एक मकसद ये भी था कि कुरान को हमने बहुत आसान तरीके से समझा, ग्रामर इसकी बहुत आसान तरीके से समझी, इसके मानी, इसका तर्जुमा लफ्ज़ी तर्जुमे के जरिए और टीपीआई के जरिए। आप में से मुझे कौन बताएगा कि टीपीआई जो है वो किस चीज का मुखफ़फ़ है, हम किसके लिए इसको इस्तेमाल करते हैं? जी सिस्टर आयशा अनम्यूट करें खुद को और बताएं टीपीआई स्टैंड्स फॉर। जी वालेकुम अस्सलाम। टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। माशाल्लाह, टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। तो ये आपने याद रखना है, इस किस्म के क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। अगला हमारा ये था कि नमाज को मौसर तरीके से जो है वो पढ़ने का तरीका, कि नमाज ताकि हमारा बहुत अच्छा दिल लगे। इससे पहले भी हम नमाज पढ़ते थे लेकिन अब हमने ज्यादा अच्छे तरीके से सीख लिया नमाज को और हमें उसका सारा मफहूम समझ आ गया। तो अब जाहिर बात है इंशाल्लाह आपको नमाज पढ़ने में बहुत मजा आता होगा। फिर कुरान को जिंदगी में लाने का तरीका, कि कुरान को हम अपनी जिंदगियों में कैसे लाएं, फिर ईमान को मजबूत करना, और फिर हमने कुछ जो जुमले हैं तकरीबन बोल चाल के हमने काफी अरबी बोल चाल की आसान से सादा से जुमले हमने सीखे हैं। इसमें हमने ये देखा कि तकरीबन 78,000 जो है कुरान पाक में अल्फाज और 41,000 हम इसमें सीखेंगे। 232 अल्फाज जिनको जो तकरीबन 41,000 बार आए हैं, तो 50% इंशाल्लाह हम सीख लेंगे। अभी हम जो है सबक 11 तक पढ़ चुके हैं और जब उसमें सबसे पहले हम देखते हैं तावुज़ से शुरू करते हैं। कुरान पाक को शुरू करने से पहले हमें आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना चाहिए। क्या आप मुझे कोई बताएगा कि हमें तावुज़ से क्यों शुरू करना चाहिए? हमें कुरान पाक की तालीम को तावुज़ से ही क्यों शुरू करना चाहिए जब भी हम कुरान पढ़ने लगे? जी आयशा, सिस्टर आयशा आप बताएं। क्योंकि वो बहुत पाक किताब है, अल्लाह का कलाम है, तो इसलिए हम पहले, क्योंकि शैतान तो हमारे इर्द गिर्द होता है ना, तो सबसे पहले हम उसकी ही पनाह चाहते हैं क्योंकि वो इंसान का दुश्मन है। जी जबरदस्त, जी माशाल्लाह जबरदस्त। सबसे पहले हमने अपनी सेफ्टी करनी है, शैतान से अपने आप को बचाना है। वो हमारे हर नेक काम में रोड़े अटकाता है और हमें उस काम से हटाने की कोशिश करता है। इसको हम देखते हैं, चलें जिसका तर्जुमा साथ साथ जल्दी से दोहराते हैं। आऊज़ु, इसका तर्जुमा बताएं। आऊज़ु, जी बताएं, हैंड जी बता दें, नुसरत आप बता दें। मैं पनाह में आती हूँ, मैं पनाह में आता हूँ बिल्लाही अल्लाह की। अच्छा, बिल्लाही के टुकड़े कितने बनेंगे? 2 टुकड़े बनेंगे। 2, माशाल्लाह। और रजीम का क्या मतलब है? मरदूद, धुतकारा हुआ। जी, जो मरदूद, जो धुतकारा हुआ। शैतान के साथ जंग को याद रखना है, सबसे पहले हमने सेफ्टी करनी है और सेफ्टी के लिए हम आऊज़ु बिल्लाह पढ़ते हैं।
ہم نے تقریباً 12 عادات جو ہیں ہم نے سیکھی ہیں تعوذ میں، تسمیہ اور سورۃ فاتحہ میں. ان کو ہم ساتھ ساتھ دہراتے جائیں گے. پہلی جو عادت تھی وہ ہے سیفٹی فرسٹ کی. اب سورۃ فاتحہ قرآن پاک کی پہلی مکمل سورت ہے اور اتنی امپورٹنٹ ہے، اتنی اہم ہے کہ ہر نماز کی ہر رکعت میں پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے. تو آپ خود ذرا اندازہ لگائیں کہ دن میں اگر ہم صرف فرض نمازوں کو لیں اور پھر آگے سے ان میں رکعات کو لیں تو ہم کتنی دفعہ اس کو پڑھتے ہیں. تو اسی سے اس کی اہمیت واضح ہو جاتی ہے. اب ہم تسمیہ سے شروع کرتے ہیں. بسمی، اس کے کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ بسمی 2. اس کے ٹکڑے با اور اسم. تو کون کون سے؟ با بے اور اسم. اور اسم. جی، بی اور اسم. بی سے نا، اسم نام. الرحمن کا کیا معنی ہے؟ بہت مہربان. بہت مہربان. اور جو الرحیم؟ رحمت کرنے والا. جی. اور الرحیم؟ الرحیم مسلسل رحم کرنے والا. جی، مسلسل رحم کرنے والا. اس سے ہم نے دوسری عادت ہم یہ سیکھتے ہیں کہ ہر کام کرنے سے پہلے ہم نے بسم اللہ پڑھنا ہے تاکہ ہمیں اس بات کا یقین رہے کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے. تیسری عادت اس میں ہم نے سیکھی کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہمیشہ اچھا گمان رکھنا ہے کیونکہ وہ رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے. چوتھی عادت، اس کے بعد ہم اگلی عادت کی طرف آتے ہیں. اس میں ہم نے سب سے پہلے سورۃ فاتحہ کی پہلی آیت کو دیکھتے ہیں. تو الحمد، حمد کے 2 معنی کون بتائے گا؟ حمد کے 2 معنی؟ اللہ کی ایک تعریف اور تعریف اور تمام شکر میں. شکر. تعریف اور شکر. حمد کے 2 معنی تعریف اور شکر. شکر اور للہ، اس کا اللہ کے اللہ لیے. اللہ کے لیے. اور عالمین کا مفہوم کیا ہے؟ مطلب تمام جہانوں انسانوں کی، جنوں تمام کی. جہان. عالمین کا واحد کون بتائے گا؟ عالم. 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 عالم یا عالم؟ عالم. عالم. ٹھیک، یاد رکھنا ہے کیونکہ آپ کو پتا ہے نا تھوڑا سا زیر زبر ہماری ادھر ادھر ہو جائے تو اس سے مفہوم میں فرق پڑ جاتا ہے. اس سے ہم نے چوتھی عادت یہ سیکھی کہ الحمد سے دل سے اللہ تعالیٰ کی تعریف کرنی ہے اور اس کے لیے ہم نے علم حاصل کرنا ہے تاکہ ہم صحیح سمجھ کر دل سے اللہ کی تعریف کر سکیں. عادت ہم کا دوسرا معنی ہم نے پڑھا شکر. عادت نمبر 5 یہ ہے کہ اللہ کے احسانات کو یاد کریں اور بار بار اس کا شکر ادا کریں. الرحمن اور الرحیم. رحمان کا ہم نے مفہوم کہ بہت شدت سے رحم کرنے والا، اور رحیم کا مطلب کیا ہے؟ مسلسل رحم کرنے والا. مسلسل رحم کرنے والا. جی زبردست. تو اس میں کہ ہمیں دوسروں پر ہر حال میں رحم کرنا چاہیے تاکہ ہم پر بھی رحم کیا جائے. یہ ہماری تھی عادت نمبر 6. رب ہم پڑھ رہے ہیں. اس میں رب کا معنی کیا ہے؟ مالک، پروردگار، ہماری حاجتیں پوری کرنے والا، ہماری ضرورتوں کو پوری کرنے والا، تمام کائنات کا بنانے والا، اور ہر چیز جو ہے وہ ہمیں وہی مہیا کرتا ہے. ہر چیز کو اسی نے پیدا کیا ہے. مالکی یوم الدین. مالکی کا مطلب مالک ہے. مالک ہے. اور یوم کا مطلب دن کا. دن. یوم کی جمع کیا ہوگی؟ ایام. ایام. اور جی ایام. زبردست. دین کے 2 معنی کون سے ہیں؟ ایک بدلہ لینا اور ایک اچھے کام کا اور برے کام کا، اور دوسرا زندگی گزارنے کا طریقہ. یعنی یعنی کہ اچھے کام کا اچھا بدلہ ملے گا اور برے کام کا برا بدلہ ملے گا. اور دوسرا معنی ہے اس کا زندگی گزارنے کا طریقہ، یعنی کہ جیسے ہم مسلمان کی حیثیت سے ہمیں پتہ ہے کہ اسلام ہمارے لیے بہترین طریقہ ہے. مالکی کا جو لفظ ہے یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جب زیر آ رہی ہے لام اور کیاف کے ساتھ تو اس کا مطلب ہے مالک، اور اگر ان پہ زبر آتی ہے میم کے اوپر، لام کے اوپر اور مالک کا، تو اس کا مطلب ہوتا ہے فرشتہ. اور مالکہ کی جمع ملائکہ ہوتی ہے. اور مالکی لفظ مالک کے لیے استعمال ہوتا ہے. آپ نے زیر زبر کا بہت دھیان رکھنا ہے. بعض اوقات اس میں دونوں میں فرق آ جاتا ہے کہ لفظ مالک لکھا ہو تو مالکہ ہی ہوتا ہے، تو زیر زبر سے اس کے مفہوم میں فرق ہوتا ہے.
اس میں سے ہمیں عادت نمبر 7 جو ہے کہ ہر کام ہم نے کوشش کرنی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بدلے کے دن کا مالک ہے، تو ہر کام ہم نے آخرت کو سامنے رکھ کر کرنا ہے. یا کا مطلب کیا ہے؟ تیری تیری. نابودو ہم عبادت کرتے ہیں. وا یا کا، اس کے ٹکڑے کریں ذرا جلدی سے. وا اور وا ایاک. یا اور کا. اور تجھی. ماشاءاللہ زبردست. وا یا اور کا اور تجھی. استعین کا مطلب ہم مدد چاہتے ہیں. ہم مدد چاہتے ہیں. اور اس کا یہ لفظ استعانت سے اون سے نکلا ہے. اس میں نابودو یا کا، نابودو سے ہم سیکھتے ہیں کہ ہر کام میں ہمارے میں عبادت کی ہونی چاہیے، نیت ہونی چاہیے، عبادت کے لیے ہم ہر کام کو کریں. اور نستعین، اس سے ہمارے یہ ہے کہ ہر کام میں اللہ تعالیٰ کی مدد مانگنی چاہیے. اہدینا ٹکڑے کریں. عید اور نا. اہدینا، ٹھیک ہے، ہمیں ہدایت. ماشاءاللہ. ہدایت. اس کے 2 ٹکڑے ہوں گے. صراط کا معنی راستہ. راستہ، اور مستقیم سیدھے. سچا راستہ. سیدھا راستہ. جی اچھا، یہ الصراط میں ال کیوں لگایا گیا؟ کیا صراط تو راستہ ہے، تو ال لگانے سے کیا کوئی خاص مفہوم بنتا ہے؟ اس میں خاص. اس میں خاص. معرفہ بن گیا. معرفہ بن جاتا جی ال جو ہے وہ اسم خاص کے لیے استعمال ہوتا ہے. اور یہ یہاں پہ راستہ ہے ہدایت کا راستہ، ٹھیک ہے. یہ عام سا راستہ نہیں ہے، یہ بہت خاص راستہ ہے، اس لیے اس کے ساتھ ال لگایا گیا ہے. ہدایت کی ضد جو ہے وہ دلالت ہے. اس سے ہم نے عادت نمبر سیکھنی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہر کام میں ہدایت کی جو ہے وہ دعا مانگنی چاہیے کہ وہ ہمیں ہر کام میں ہدایت دے، سیدھا راستہ جو ہے ہمیں اس پر چلا. صراط دیکھ لیا. اللہ زینہ کا مطلب ان لوگوں کے لیے. اللہ زینہ کا واحد کیا ہوگا؟ ان لوگوں کا. اللہ زی، ٹھیک ہے، سنگولر واحد ہو جائے گا اللہ زی. اللہ جی. جی. انعمتا کا معنی کیا ہوگا؟ تو نے انعام کیا. تو نے انعام کیا. علیہم، جی علیہم کے ٹکڑے کریں. ان سب پر. ان سب پر. ٹکڑے کریں. علیہم کے ٹکڑے کریں. علیہ پر اور ہم آپ پر اور یہ ان پر. ماشاءاللہ. اچھا یہ مجھے بتائیں کہ انعمتا انعام کیا گیا تو اللہ تعالیٰ نے کن خاص لوگوں پر انعام کیا ہے؟ انبیاء پر، صدیقین پر جی اور جی ماشاءاللہ. شہید ہو چکے ہیں. 3 لوگوں پہ انعام کیا ہے نا. انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین، ان 4 لوگوں پر خاص انعام اللہ تعالیٰ نے کیا ہے. اس سے ہم عادت نمبر 11 صالحین پہ. ہے. عادت نمبر 11 کیا ہے؟ جو انعمتا علیہم. اس سے عادت نمبر 11 کون سی ہم سیکھتے ہیں؟ ہمیشہ اچھے لوگوں کی پیروی کریں. جی ہمیشہ اچھے ماڈل، اچھے لوگوں کے پیروی کی جائے، ان کے طریقے پر چلا جائے تو پھر ہم پر انعامات نازل ہوتے رہیں گے. یہ ہماری آیت ہے. غیر کا کیا مطلب ہے؟ انکار نہیں. نہ. نہیں. مغضوب غضب کیا گیا. جن پر غضب کیا. غضب کیا ان لوگوں کا راستہ نہیں کہ جن پر غضب کیا گیا. اب مغضوب وہ لوگ ہیں جو جانتے مگر عمل نہیں کرتے تھے، ٹھیک ہے، جانتے بوجھتے سیدھا راستے کا پتہ تھا لیکن عمل نہیں تھا. ضالین، اس کا کیا مطلب ہے؟ گمراہ ہوئے. گمراہ ہوئے. یہ وہ لوگ ہیں جن کو جو جانتے ہی نہیں تھے اور صحیح بات جانے بغیر عمل کرتے. آپ نے دونوں کو فرق یاد رکھنا ہے، مغضوب کا اور ضالین کا. مغضوب جو جانتے تھے مگر عمل نہیں کرتے تھے، اور ضالین جن کو صحیح بات کا پتہ ہی نہیں تھا اور ایسے ہی اندھا دھند عمل کیا جاتا. اس سے ہم سیکھتے ہیں کہ ہمیں برے ماڈل سے، برے نمونوں سے دور رہنا چاہیے. اور اس طرح ہم ٹوٹل 12 عادات ہم نے تعوذ اور تسمیہ اور ضالین جو جانتے نہیں اور صحیح بات جانے بغیر عمل کرتے ہیں. اچھا مجھے سورۃ فاتحہ کا خلاصہ کون بتائے گا؟ سورۃ فاتحہ ہم نے پڑھی تھی اور اس کا خلاصہ وہ کون بتائے گا؟ ہدایت کی دعا لگائے نا مانگی. جلدی سے. جی ہدایت کی دعا مانگی ہے.
جی ہدایت کی ہم نے دعا مانگی ہے. اس میں ہم اذان، اس کے بعد اذان ہے کا خلاصہ ہم پہلے دیکھ لیتے ہیں. اذان کا کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مخصوص اوقات میں ملاقات کے لیے، کامیابی کے لیے دعوت کا اعلان کیا جاتا ہے. اللہ اکبر، اس کا کیا مطلب ہے؟ اللہ سب سے بڑا بڑا. اللہ سب سے بڑا ہے. میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز آپ سب اس میں ریویژن میں حصہ لیں، پارٹیسپیٹ کریں، تاکہ آپ کی ایک تو ہیزیٹیشن دور ہو اور آپ کی تیاری اچھی سی ہو جائے. سب لوگ کوشش کریں آنسر کرنے کی. اشہدو، میں گواہی دیتی ہوں. میں گواہی دیتا ہوں. ان کا مطلب کہ لا نہیں ہے. نہیں الہ معبود، کوئی معبود. کوئی معبود الا سوائے سوائے. زبردست. الہ کا جو ہے اس کے بہت سارے مفہوم ہے، معنی ہے. جس کی عبادت کی جائے، مدد مانگی جائے، جس توقل کیا جائے. الہ کے 3 اہم جو معنی ہیں کہ جس کی پوجا اور پرستش کی جائے، جو ہماری ضرورتوں کو پوری کرنے والا ہے، جس کا حکم مانا جائے اور جس کی اطاعت کی جائے. اب پیچھے ہم نے لفظ پڑھا تھا ان، اس کا مطلب بھی تھا کہ. یہاں پر ہے انا، اس کا کیا مطلب ہے؟ بے شک. بے شک. نہیں، بے شک نہیں. تو آپ نے کنفیوز نہیں کرنا. انا کا مطلب بھی کہ ہے اور ان کا مطلب بھی کہ ہے. انہ کا بے یہاں پر شک. آپ دیکھیں ان اور انا دونوں کا مفہوم کیا ہے؟ ان کا مطلب جو ہے وہ کیا ہے؟ اگر. اگر. ان کا مطلب اگر. ان اور انا کے ان اگر اور انا بے شک. بے شک. ابھی ہم ان چاروں کو دیکھتے ہیں. ان بے شک. اور کا مطلب کہ، ان اگر اور انا بے شک. اور ان کے ریفرنس انشاءاللہ. اور انا کا کیا ریفرنس ہے؟ اشہد ان محمد. المال قابلی. آپ نے ان چاروں کو فرق، امید ہے آپ کو دوبارہ کلیئر ہو گیا ہوگا اور آپ نے اس فرق کو اچھی طریقے سے یاد رکھنا ہے. سوری، انا کا کیا ہوگا؟ انا کا اگر. یہ آپ کو بھی دکھایا بے شک. بے شک. بے شک. بے شک صحیح. ان اگر، نگر. انا بے شک. ایکسکیوز می میڈم. حیا، حیا کا آؤ. حیا کا مطلب آؤ. او. اللہ طرف. ٹھیک ہے. حیا او. الصلاۃ نماز. الصلاۃ نماز. اور الفلاح کا معنی کامیابی. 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 اور طرف نماز کی طرف ہو اور کامیابی کی طرف ہو. پھر وہی الفاظ اللہ اکبر، اللہ اکبر. لا ہم ساروں کے معنی کہ لا نہیں ہے الہ کوئی معبود الا سوائے اللہ، اللہ کے. اگر آخر میں جو ہے وہی الفاظ پھر دہرائے جا رہے ہیں اللہ اکبر اور یہ اللہ اکبر 2 دفعہ، پھر لا الہ الا اللہ. اس کے لیے بڑی اہم بات آپ نے یاد رکھنی ہے آپ کہ یہ وہ کلمات ہیں جس میں دوبارہ یہ کہے گئے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ اس بات کا اعلان ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بڑائی کو مانتے ہوئے اس کی طرف آ جاؤ. اور اگر تم اس کی بڑائی کو نہیں بھی مانتے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. اللہ تعالیٰ تو ہے ہی بڑا. ہمارا اپنا نقصان ہے اگر ہم اس کی طرف نہیں جاتے، اذان کی آواز سنتے ہیں تو اس کو اگنور کرتے ہیں اور نماز کے لیے نہیں جاتے تو ہمارا نقصان ہے. اللہ تعالیٰ کو اس پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. اچھا جی، فجر کی نماز میں کون سے کلمات کا اضافہ کیا جاتا ہے؟ الصلاۃ خیر من النوم. الصلاۃ خیر من النوم. اس کی کیا وجہ ہے؟ نماز نیند سے بہتر ہے کیونکہ اس وقت ہمیں نماز جو نیند ہے سے وہ بہتر ہمیں ہے. جی شیطان کہتا ہے کہ سو جاؤ، کوئی ضرورت نہیں اٹھنے کی. تو اس وقت ہمیں یہ جگایا جاتا ہے، جھنجھوڑا جاتا ہے کہ نماز نیند سے بہتر ہے. یہ الفاظ ہے، یہ الفاظ 2 مرتبہ دہرائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کو یاد رکھنا ہے کہ ہم حی الفلاح کے بعد یہ نماز دہرائے جاتے ہیں. اور کتنی دفعہ؟ 2 مرتبہ. 2 مرتبہ. جی، الصلاۃ نماز خیر بہتر ہے. اور نوم کا مطلب نیند. نیند سے.
जी माशाल्लाह, नौम का मतलब नींद से। नींद। क़यामत के जो अल्फाज हैं ये इजाफी अल्फाज दोहराए जाते हैं, हय्यल सलात और फिर हय्यल फलाह के बाद। क़यामत का क्या मतलब? कद अकामतिस सलाह, अलबत्ता तहकीक नमाज ये खड़ी तो है। अल्फाज हैं कद कामतिस सलात, लेकिन अकामत है मैं इकामत नमाज करता के लिए हूँ। तैयार होने के जी, नमाज के लिए जब अजान के पहले दी जाती है ताकि लोग बाहर से में आए, नमाज हो गया है। अकामत जो है वो जमात के खड़े होने से चंद लम्हे पहले की जो अजान के अल्फाज दोहराए जाते हैं और उसमें कद कामतिस सलात के अल्फाज दोहराए जाते हैं। जमात के लिए खड़े हो जाओ। और ये इसका ऐलान है कि जमात खड़ी हो गई है। जमात जो के लोग लिए मस्जिद खड़े के हो अंदर जाओ। मौजूद हैं, जी मस्जिद के अंदर मौजूद हैं या वजू कर रहे हैं या नफल पढ़ रहे हैं या कुरान पढ़ रहे हैं, तो वो उनको उनके लिए ये ऐलान है कि जमात खड़ी हो गई है और जमात के लिए आ जाए। इसके हम मफहूम देख लेते हैं। कद का मानी क्या है? अलबत्ता। अलबत्ता। क्या होता है? और आलू कामत, कामत खड़ी हो गई। खड़ी हो खड़ी गई। हो गई है। अस्सलात नमाज। नमाज। दोबारा हम इसको देख लेते हैं कि कद कामत सलात, अलबत्ता तहकीक खड़ी हो गई नमाज। अजान इस ऐलान इस बात का कि लोग मस्जिद में आए, और अकामत इस बात का ऐलान है कि जो मस्जिद में आ चुके हैं उनको बताया जा रहा है कि जमात खड़ी हो गई है। हम देखते हैं कि वजू से पहले और वजू के बाद के अज़कार। वजू से पहले क्या करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिस्मिल्लाह, ये सबको पता है बिस्मिल्लाह के बिस्मिल्लाह। वजू से पहले। अब वजू के बाद के अज़कार देखते हैं। अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू। अशहदु का मतलब क्या है? मैं गवाही देती मैं हूँ। हाँ जी, ये हम सारे अल्फाज को हम देख चुके हैं। अनके ला नहीं इलाहु महबूद इल्लल्लाह, इल्ला सिवाय अल्लाह के। इसमें अब अगले जो है वादाहू, वादाहू वो अकेला है। वो अकेला है। ला शरीका, ला कोई शरीक नहीं। नहीं, शरीक कोई शरीक। लहू का क्या मतलब है? उसका उसका। लहू का इशारा किस तरफ करेंगे? उसका सीधे हाथ ये इधर लहू, उस एक के लिए, ठीक है, उसका। वाहिद का यहाँ पर 3 का इकरार किया जाता है। पहला अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, फिर दूसरा हम कहते हैं वादाहू, वो अकेला है। फिर तीसरी दफा हम फिर ये बात दोहराते हैं, ला शरीका, कोई शरीक ना। तो शिर्क से हम मुकम्मल बेजारी का ऐलान करते हैं। यहाँ वाह का मतलब क्या है? और मैं गवाही देती हूँ। और अन्ना के मोहम्मद, यहाँ पर अब्दुहू का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है। अब्दुहू का मानी उसके बंदे। उसके बंदे। अब्दुहू का लफ्ज क्यों इस्तेमाल किया गया? क्यों उसमें इजाफा किया गया लफ्ज अब्दुहू का? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे हैं। क्योंकि वो जी माशाल्लाह, इंसानों में से ये मोहम्मद फरिश्ते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे हैं। उससे पहले क्या था कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को लोगों ने कहा था कि वो अल्लाह के बेटे हैं, उनके था। तो ये अल्फाज दोहराकर कि मोहम्मदन अब्दुहू व रसूलहू, कि वो अल्लाह के बंदे हैं और रसूल हैं। तो शिर्क का दरवाजा पर बंद कर दिया गया है। मुझे बिल्कुल बताएगा कि ये जो नमाज की हमने ये दुआ जो हमने पढ़ी है वजू के बाद की दुआ, इसके बारे में क्या फरमाया गया है? इसकी कोई अहमियत है? कि उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाएंगे, जिस दरवाजे से जो मर्जी अच्छी दाखिल हो। तरीके से वजू करता है, कोई जो तुम से कोई भी जो ध्यान से वजू करे और उसके बाद ये कलमात दोहराए, उसके लिए क्या होता है? जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं और वो जिसमें से भी चाहे। तो देखिए ये कितनी बड़ी सादत है हमारे लिए। हमने सिर्फ ये 1 मिनट से भी कम के टाइम के ये चंद अल्फाज दोहराने हैं और हमारे लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाएंगे। अल्लाह ताला हम सबको उनमें बनाए जिनके लिए जन्नत के दरवाजे खोले जाएंगे। आमीन। अल्लाहुम्मा का क्या मतलब है? अल्लाह। ए अल्लाह, ठीक है। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, अजअलनी,
बना दे मुझे बना दे मुझे यानी इजल, ये देखिए इजल और नी दो टुकड़े, इजल नी, बना दे इजल बना दे बना दे और बना नी दे नी नी मुझे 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 तवाबीन, इसका क्या मतलब है? से तौबा करने वालों से तौबा करने वाले जी तो खूब तौबा करने वाले। करने वालों में से जी तवाबीन का वाहिद क्या होगा? तवाब तवाब, माशाल्लाह जबरदस्त, आप बहुत अच्छी तैयारी कर रहे हैं। तवाबीन का वाहिद तवाब। और मुतताहिरीन, इसका क्या मानी है? और मुझे बना दे पाक रहने वाले जी वजअलनी का मतलब है मुझे बना, और मुझे बना दे, और मिन से मुतताहिरीन पाक साफ रहने वाले। रहने वालों में अच्छा इसका वाहिद क्या होगा मुतताहिरीन का? मुतताहिर, जबरदस्त माशाल्लाह। तो इस ये दुआ भी हम करते हैं और इसको देख लें। ए अल्लाह मुझे बना दे खूब तौबा करने वालों में से, और मुझे बना दे पाक साफ रहने वाले। इससे पाकी से मुराद मकान की है, लिबास की, अकीदे की, ख्यालात की। तो जब हमने अल्लाह के हुजूर हाजिर होना है तो हमने पाक साफ होकर, साफ सुथरे होकर हमने अल्लाह ताला के सामने जाना है। तो उसके लिए हम पहले वजू भी करते हैं और वजू के साथ साथ हम ये दुआ भी करते हैं। उसके बाद अभी हमारा जो रिवीजन थी वो यही था। क्या इसके अभी फौरन बाद आपको ब्रदर है जो है इंशाल्लाह बाकी जो हमारे असबाक हैं 7 से 11 तक उनकी आपको दोहराई करवाएंगे। उम्मीद है आपने बहुत अच्छे तरीके से इसकी तैयारी कर ली होगी और कुछ न कुछ आपकी तैयारी में फर्क पड़ा होगा। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको बहुत अच्छे नंबरों से करे और हम सब आमीन कुरान पाक पढ़ने, समझने, अमल करने और करने, इसको फैलाने के अल्लाह ताला हमें तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाहु खैर। हाँ जी जज़ाकल्लाहु खैर बहुत। और आप अभी रहिएगा इंशाल्लाह, हमारा जो इसका दूसरा हिस्सा है वो ब्रदर ही कंटिन्यू करेंगे। शुक्रिया सिस्टर। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आप कुरान अहबाब दोस्त को आज के सबक 11 तक की 7 से 11 तक की दोहराई में खुशामदीद कहता हूँ। आइए देखते हैं। हम शुरू करेंगे रुकू की तस्बीह से। सुभाना रब्बिल अज़ीम। आप में से कोई इसके टुकड़े कीजिए सुभाना के। जी कितने टुकड़े हैं? तर्जमा आसिम आप बताइए। 3 बाना के 3 कैसे हो गए? कीजिए कौन से 3 हिस्से? सुभाना पाक है तू। रब्बी, रब्बी के जो है 2 टुकड़े होते हैं यानी मेरा रब। अल अज़ीम क्या है? अजीम है, मजबूत है, ताकतवर है। ये देखें सुभाना हर ऐब और बुराई से पाक है। रब्बी मेरा रब। अल अज़ीम, अल अज़ीम के मानी है मजबूत भाई। इसमें सुभाना के मानी बहुत अहम है और रब्बी के भी नहीं ये आपकी स्क्रीन का पहला पेज शेयर हो रहा है, सुभाना रब्बी अल अज़ीम वाली स्क्रीन सामने नहीं है। जो पहला पेज है सिर्फ वही सामने आया हुआ है, वो कुरान समझे वाला। जी दूसरा स्लाइड थोड़ी सी ऐसे चलाएंगे तो आ जाएगा। हमने पढ़ा था अना रब्बिल अज़ीम। इसमें याद रखने की एक बात यह है कि इसके अंदर 4 चीज़ों का, 4 बातों का जो है जिक्र है। उसकी पाकी, उसकी रबूबियत और अपनाइयत से कि वो मेरा रब है और वो अज़ीम है। ये इस आयत के अंदर सुभाना के मायनी, रब्बी के मायनी और ये 4 जो जिक्र हैं ये अहम है। अगला है रुकू से उठकर जो दुआ पढ़ी जाती है वो क्या है? समी अल्लाहु लिमन हमिदा। समी अल्लाह के टुकड़े कीजिए और मायनी बताइए। समी मैंने सुनना,
समीर और सुनना अल्लाह और अल्लाह अल्लाह सुन ली समीना और और अल्लाह लेमन की अल्लाह क्या ने मानी? अल्लाह ने लेमन के मानी बताइए। उसकी उसकी जिसने उसकी तारीफ की का हामिदा तारीफ की ओके। समी समा सुनना, सुन ली, ये माजी का सीगा है। अल्लाह अल्लाह ने, सुन ली अल्लाह ने, ले मन, ये दो से बना, ली और मन से, उसकी जिसने, हमीदा तारीफ की उसकी, यानी जिसने अल्लाह ताला की तारीफ की, अल्लाह ने वो सुन ली। हमीदा ये जो है दो, हमीदा और हु, हमीदा हु, हमीदा वो मैंने उसकी तारीफ। तारीफ उसकी। इस आयत में जो है हमीदा अहम है, इसके मायने आपको पक्के आने चाहिए। समी के मायने तो शायद कमी आते हैं, लेकिन ये हमीदा कभी कभी समीर आते हैं। सुनना हमीद में तारीफ। रब्बाना के टुकड़े कीजिए। रब रब्बा ना, ना रब ना दो रब और दो टुकड़े होंगे मतलब क्या है मायने? रब ना रब्बा हमारे ना ए हमारे रब, कीजिए। हमारे रब। हाँ जी, वलका, अरे रब वलका, वा और ला का वाला का और 3 टुकड़े और तेरे लिए और जिसने, और तेरे, वाह के मैंने, और ला के मैंने, लिए का के मैंने, तेरे और तेरे लिए। और तेरे लिए तमाम और आगे क्या तारीफें, है? रब्बना वलकल हम्द, हम्द के क्या मायने हैं? तमाम तारीफ हर किस्म तमाम की तारीफ अल हास, हास है ना अल, तो उस अल इस के आयत साथ में बनेगा रब्बना अल हास अहम है, तारीफ। अलहम्द भी है। अलहम्द के अक्सर मायने आपको पूछे जाते हैं कहीं ना कहीं, इसके दो मायने आपको आने चाहिए, तमाम तारीफ और तारीफ और अजीम। शुक्र। जो है वो तो वैसे भी जो है अक्सर दुआओं में आता है। वलका के मैंने आपने बता दिए हैं, हम आगे चलते हैं। हाँ, ये एक बहुत अच्छी दुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रुकू से सर उठाते तो कहते समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना वलकल हम्द के बाद मिल्लस समावाते व मिल्लस आर्दे व मिल्लस मा बैनहुमा व मिल्ला मा शैतु मिन शैइन बाद। आइए इसको देखते हैं। मिल्लस समावाते कौन तर्जुमा करेगा? आसमानों के बराबर। आसमानों के भरने के बराबर। हाँ, व मिल्लस अर्द, इसके टुकड़े कीजिए। पूरी जमीन के वमिल मजनों के अल-अर्द और बराबर जमीन के 3 टुकड़े भर कर तो जमीन, गौर से सुनो, और पहले आसमान टुकड़े करें हर चीज के, ताकि वो जब चीजें अलग हो जाती है उसका तर्जुमा करना आसान होता है। वह मिल्लत मिल अर्ज मील भर भर के कर अल-अर्ज़ जमीन। हाँ 3 टुकड़े। समावात आसमान, अब जो है उसका तर्जुमा और आसमानों भर को भर के, जमीन के। वह मिल मा बैनहुमा, इसके टुकड़े कीजिए। वा और और मिल भर के माँ और जो इनके बैना दरमियान, बैना दोनों के दरमियान। यही अहम है कि आप जब कोई कुरान का जुज आता है, हर्फ आता है, जुमला आता है, तो आप ये देखना कि ये एक है, ज्यादा है। जब अगर वो टुकड़े हैं तो वो खुद ब खुद तर्जुमा बनाता चल जाता है। क्यों? जब टुकड़े होंगे तो उनमें से कुछ टुकड़ों के तर्जुमे आपको आते होंगे। मसलन यहाँ पे वा का तर्जुमा आपको आता है, माँ का आता है, मिला का अभी आपने पीछे 2 दफा तर्जुमा किया है, और बैना ये जो है दरमियान, इसके आपने टुकड़े नहीं किए थे। बैन में मतलब दरमियान, मैंने दरमियान हुमा उन दोनों के, हुमा दो हाँ, हुमा जो है ना वो आपने छोड़ दिया, ये भी टुकड़ा है। देखिए इसके कितने टुकड़े थे? दोनों के दरमियान मिला माँ बैना हुमा, 1 2 3 4 5। शाबाश। जब 5 टुकड़े करेंगे उसमें से 3 के कम से कम आपको तर्जुमे आते होंगे, या 4 के, 1 लफ्ज रह जाएगा, वो आप देख सकते हैं इंशाल्लाह। इसमें जो है मिल्ला समावाते मिल्ला इतना कोई खास नहीं है, लेकिन फिर भी अच्छी बात है। हाँ, इसका आखिरी सवा मिल इसके और टुकड़े शीता दो वाह और मिला माँ शेता टीचर
मिन शाइन के टुकड़े करें। मिन शैइन किसी चीज। पहले तादाद बताते, टुकड़ों में हमेशा अपने आप को तादाद बताएं। मिन शाइन दो टुकड़े, मिन के मैंने हमें पता है से होता है, शायद चीज को कहते हैं, ये आम उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, तो लिहाजा किसी चीज से। और बादो के कितने टुकड़े होते हैं? दो। अच्छा वैसे है ना मेरे भाई, इसके टुकड़े एक लफ्ज है, 2 टुकड़े होते हैं। किस तरह होते हैं बादो? एक लफ्ज है, उस एक लफ्ज ये नहीं। यार क्या करे यार, करे सारा। अगली तस्बीह जो है सुभाना रब्बियल आला। हाँ जी, ये सुभाना का भी हम पढ़ चुके हैं, रब्बी का भी पढ़ चुके हैं, आला जो है सब। और इसमें ये दोनों तीनों लफ्ज हैं। प्लीज जब मैं कहूँ उस वक्त बोले, वरना आप वो तमाम चीजें जो है भूल जाएंगे या आपको पता नहीं चलेंगी जो मैं बताना चाहता हूँ, जो आपके लिए इस वक्त अहम है। सुभाना रब्बिल आला, ये तीनों लफ्ज ही अहम है। सुभाना भी अहम है, रब्बी भी अहम है, अल आला भी अहम है। इनके मायने आपको आने चाहिए। ये जो है सिजदे की हालत में मुकम्मल सुपुर्दगी की है। इसमें भी 4 बातें। एक तो वही जो हम पहले 3 पढ़ चुके हैं, उसकी पाकी है, उसकी रबूबियत है, अपनाइयत से है कि वो मेरा रब है। और इसमें क्या है? बुलंदी। रुकू में क्या था? अजीम है, अजमत का एहसास था, रब्बी अजीम का वहां पे लफ्ज आया था, यहाँ पे अल आला का आया। ये फर्क है, बाकी तीनों जगह ये चारों आपको आने चाहिए, क्योंकि कभी कभी या तो वो रुकू की तस्बीह में और कभी जो है ये सिजदे की तस्बीह में पूछ लेते हैं ये, या लिख देते हैं कि जी ये है, ये इनमें से कौन सी 3 जो है वो रुकू की है या कौन सी जो है वो सिजदे की है। तो आपको ये दोनों तस्बीहों का पूरा तर्जमा आना चाहिए और ये चारों तस्वर का फर्क आना चाहिए कि रुकू में अजमत का फर्क है और सिजदे में आला होने का फर्क है। बस ये फर्क अगर याद हो गया, बाकी तो दोनों जगह वही 3, यानी उसकी पाकी, उसकी रुबूबियत और अपनाइयत ये है। चलें जी आगे। गुड, हो गया अत्तहिया। तो अब हम शुरू करते हैं। इसमें बहुत सारे सवाल हैं, इसलिए मैं इसकी तरफ तवज्जो दूंगा। अत्तहियातु, सभी कौली बात, हयात कौली, लिल्लाहि 2 टुकड़े हैं अल्लाह के, वस्सलावातु 2 टुकड़े हैं और तमाम बदनी बात। सलावात जो है वो इबादतें होती हैं बदनी, कौन सी? जैसे नमाज, रोज़ा, हज, तरबियत करना, मदद करना, तालीम, दावत के लिए उठाना, जिसमें जिस्म को तकलीफ हो, जिसमें जिस्म जो है वो इस तरह। वह तय्यबात, और तमाम माली बातें तो क्या है? जिसमें पैसे खर्च हो, जैसे ज़कात है, सदकात है, खैरात है। प्लीज आप मेरी बातों को ऐसे ना गुजारें। इसमें कोई काम की बात को मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ अपने तजर्बे की बिना पर, कि मैंने ये 4 दफ़ा कोर्स किया तो कुछ चीज़ें मुझे अपने तजर्बे से ये अक्सर आती हैं। तो इसलिए आप इसको इस नुक्ता नज़र से देखें कि मैं आपकी मदद करने की कोशिश कर रहा हूँ। वैसे तो ये आपको मुझसे अच्छा आता तर्जुमा। अत्तहियातु तमाम बदनी, वो जो है कौली ज़बानी, कौन सी? जैसे नमाज, जिक्र, तिलावत, दावत, तबलीग, ये चीजें, किसी को सही रास्ता बताना, छोड़ लिल्लाह, अल्लाह के लिए। और क्या है? बस सलावात, और तमाम बदनी बातें, व तय्यबात फरमाया। इसमें ये तीनों अहम, अत्तहियात के भी आपको मायने आने चाहिए, सलावात के भी आने चाहिए, तय्यबात के भी आने चाहिए। 3 में से एक आ ही जाता है किसी ना किसी के साथ। हर एग्जाम में एक आया होता है। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, अस्सलामु अलैका, इसके जी टुकड़े करें, शावर टुकड़े करो, कोई भी नहीं कर रहा। अच्छा, अलिफ लाम और सलाम होगा। अल्लाह और क्या? सलाम, अलिफ लाम और सलाम। हाँ, अलई और का, अल और सलाम। वेरी गुड। तर्जुमा क्या हुआ? सलाम सलाम आप पर, अलैका का मतलब है आप पर, आप पर, आप पर, तर्जुमा करने से पहले टुकड़े करो। अला और का, आप फौरन तर्जुमा तैयार हो गया।
वैसे आप अला परेशान पर हो मा आप अय्युहन नबी, ये दो हुरूफ टुकड़े है, ये इसका तर्जुमा है। अगर ये अल्लाह के साथ अल्लाहुम्मा के साथ, हमारे नबीयो, अल्लाह के साथ जब आता है अल्लाहुम्मा की शक्ल में आता है हमेशा, और वो सिर्फ अल्लाह के लिए है अल्लाह। और ये बाकियों के साथ अय्युहा या और मुख्तलिफ मौक़ों में आगे हम पढ़ेंगे उसमें आता है। तो यहाँ क्या है, ए नबी, ये बड़ी अहम सलाह है। इसमें आपने इनके मायने तो आपको आते हैं, लेकिन इसमें एक कंसेप्ट दिया जा रहा है। सलाम से मुराद क्या है, सलामती हो। आगे इसका जो दूसरा टुकड़ा है उसमें रहमत का जिक्र है, तीसरा टुकड़ा है बरकतें। आइए उसे भी देख लेते हैं। व रहमतुल्लाहि व बरकatuh, ये पूरा जो है ना ये अहम है, सिर्फ इम्तिहान के लिए नहीं। हम जब अत्ताहियात में पढ़ रहे हैं तो हम क्या कह रहे हैं, सलामती हो आप पर ए नबी, और अल्लाह की रहमत हो और बरकतें हो। ये उस चीज के लिए अहम है। क़यामत के दिन जो है आपको ये चीजें काम आएंगी कि आपने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे रहमत भेजी तो आपने कहा जिसने मुझे भेजी मैं उसके लिए शफात करूंगा, उसकी शफात मुझ पे होगी, बशर्ते कि कुफर शिरक ना हो। बस ये दो चीजें ना हो तो सीधे कोई ना कोई चीज मिल जाएगी, या रहमत मिल जाएगी, या कोई शफात हो जाएगी, या कोई और सबब बन जाएगी। अब आते हैं तशहद पे। तशहद भी बहुत है। अशहदो, हाँ जी, टुकड़े करो। एक है, दो है, पांच है, छह, कितने? अशहदो, दो है। हाँ, एक शहद मैंने गोए थे, अशहदु मैं गवाही देता हूं। आवाज बंद कर लें, मेरी बातें सुने जो काम की। जैसे हमने पढ़ा था आऊज़ु, मैं गवाही देता हूँ या देती हूँ। यहाँ पे क्या है, अशहदु, मैं शहादत देता हूँ या देती हूँ। ये दोनों हम मायने है एक तरह से। वहां पे गवाही है, यहाँ पे शहादत है। अशहदु आऊज़ु, ये उस तरह बना। अन के क्या मायने भाई, ये अभी पढ़ा था, अभी सिस्टर पढ़ा। अन जी, अन के, हाँ के, शाबाश। ला इलाहा, इसके टुकड़े करें। ला और इलाहा, इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के। ये कुरान का सबसे अहम जो है अस्सूल है। अल्लाह ताला जब किसी चीज की अहमियत को हाइट पे ले जाना चाहते हैं तो पहले उसका इनकार करवाते हैं। नहीं है कोई, क्यों? हम इंसानों की आदत यही है कि पहले ना करते हैं फिर तैयार होते हैं किसी काम के लिए। तो अल्लाह ताला कहता है अच्छा ठीक है, तुम्हारी आदत है तो आ जाओ, पहले तो ना करो कि कोई इलाज। हम कहते हैं हाँ ये तो बड़ा अच्छा काम है कि कोई है ही नहीं जैसा जिम्मेदारी, लेकिन आगे कहता है इल्लल्लाह, मैं हूँ, अल्लाह हूँ। आप जो है कहते हैं हाँ, अब आगे पहले आप शहादत दे चुके हैं। तो लिहाजा ये बहुत अहम स्लाइड है, क्योंकि इसके बगैर ईमान पूरा नहीं होता, ईमान में खलल आता है। शिर्क का ये रद्द है, शिर्क की ये जो है रद्द की किस्म है कि जब आप शहादत देते हैं कि अल्लाह का सिवा कोई नहीं और एक अल्लाह है, तो आप ईमान में दाखिल हो जाते हैं। तो ये इतनी अहम है। इस अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाह वस्सलाम, अस्सलाम ये पढ़ लिया, अलैना हमें आता है, व अला, हाँ व अला के टुकड़े करो भाई। दो सर, वा और आला और पर, हाँ, इबादुल्लाह, इसके भी टुकड़े करो। इबादुल्लाह कितने टुकड़े हैं? इबाद और अल्लाह, इबाद अल्लाह दो। मैंने बताया पहले तादाद बताया तो कि दो है, दो तीन सर। है, चार है, पांच है, ताकि ये पता चले आप किस डायरेक्शन में जा रहे हैं। दो दो टुकड़े कौन से? इबाद और अल्लाह। अस्सालिहीन के कितने टुकड़े हैं? दो एक कौन लफ्ज से? साले और ये अपने 3 सवाल अपने आप से करने। जब भी कुरान की कोई चीज पढ़ते हैं उसके पहले टुकड़े करें, टुकड़े करने के बाद जो है फिर जो है उसका तर्जमा करें, यानी कौन से टुकड़े हैं, कितने हैं, फिर उसका तर्जमा।
سلام ہو ہم پر اور آپ اور اوپر اللہ کے بندوں کے جو بھی ہیں. یہ وعلا جو ہے اس کو یہاں نوٹ کر لیں, آگے جا کے میں اس میں کام کی بات بتاؤں گا جو ہم سب بہت بڑی غلطی کرتے ہیں. فی الحال یہاں ترجمہ صرف یاد رکھیں, سلام ہو ہم پر اور اللہ کے بندوں پر جو نیک ہے. اللہ کے نیک بندے کون سے ہیں بھائی؟ کن پر جو اللہ کا انعام ہوتا ہے؟ یہ اہم ہے سوال. انبیاء صالحین شہداء صالحین پر. یہ جو ہے آپ کو پکا چاہیے, آپ سے زندگی عملی میں بھی یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کن لوگوں پر اللہ کا انعام ہے. کیونکہ ہم جب کہتے ہیں انعمت علیہم تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے کون سے 4 لوگ ہیں جن پہ انعام ہے, تاکہ ہم ان میں شامل ہو جائیں. پہلے جو ہے یہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام, پھر ہم پر اور صالحین پر سلام کا ذکر ہے. پھر اس کے بعد دونوں یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صالحین کی دعا انشاءاللہ قبول ہوگی. اس دعا میں ہم علینا بیچ میں ہیں اور آگے کے پیچھے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے نبی پہ جو ہے سلام ہے وہ قبول ہوگا. وَأَشْهَدُ, یہ ابھی ہم پڑھ چکے ہیں, اَنَّا محمد عبدہ ورسولہ. یہ 2 اہم چیزیں. پہلا کیا تھا؟ اشہد لا الہ الا اللہ, یہ سب سے اہم ہے آپ کا, یہ اس کے بغیر ایمان نہیں پورا ہوتا. اور دوسری گواہی یہ ہوتی ہے واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. محمد کون سا محمد؟ جو اللہ کا بندہ اور رسول. یہ ایمان کی شرط ہے. جب کوئی مسلمان ہوتا ہے اس کو یہ کلمہ پڑھایا جاتا ہے, یہ اقرار کرایا جاتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول. اس حساب سے یہ اہم ہے. اگر اس کے الفاظ میں فرق آ جاتا ہے, اس کے عقیدے میں فرق آ جاتا ہے, آپ جو ہے وہ ایمان سے محروم ہو جاتے ہیں. تو یہ ویسے ہی اہم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جب ہم دعا کرتے ہیں اسے درود کہتے ہیں. اور ہم پلیز رش کو انمیوٹ اپنے کو کر لیں, اور اگر انمیوٹ نہیں کر سکتے تو پھر کم از کم آپ کے پاس شرط یعنی شور نہ ہو. آج ہم تقریباً 1500 سال بعد ہزاروں میل مسلمان ہیں تو اللہ کے وعدات کی قربانیوں کے نتیجے میں ہے. اس لیے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد یہ سب سے اہم. ہم اللہ تعالیٰ کو درخواست دیتے ہیں ثنا, پھر جو ہے تعوذ پڑھتے ہیں, پھر اس کے بعد الحمد شریف پڑھتے ہیں, پھر تلاوت کرتے ہیں, رکوع کرتے ہیں, قیام کرتے ہیں, سجدہ کرتے ہیں, اتحیات پڑھتے ہیں, درود پڑھتے ہیں. اور درود میں آ کے کیا کرتے ہیں؟ شیطان کہتا ہے اچھا ادھر تک پہنچ گیا, چلا پھر اب میری بات سن. وہ کیا کہتا ہے؟ ہم سے جلدی میں کیا کرواتا ہے؟ ہم یہ پڑھتے ہیں, ابھی غور سے سننا, اللہم صلی علی محمد ولا آل محمد. غور نہیں کیا, میں کہہ دوں ولا آل محمد. ولا آل محمد کا کیا مطلب ہے؟ یہ سامنے نیچے آل پر یعنی ان کی جو نہیں آل پر کے معنی میں آ جاتا ہے. لا نہیں سسٹر, یہ دیکھیں جب ہم جلدی میں کہہ دیتے ہیں ولا آل ولا میں ہم لام الف لا لے آتے ہیں. لام الف لا کے کیا معنی ہے؟ نہیں, ولا آل محمد, جو آل محمد ہو یہ شیطان ہے. جبکہ اس کا صحیح تلفظ کیا ہے؟ وعلا. اور اگر آپ صرف ولا کی آواز نکال جاتے ہیں تو سمجھیں آپ خود کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں نہیں چاہیے, ہمیں کام پہ نہ کر, ہاں نبی پاک پہ کر, اللہ تعالیٰ کا. اب ٹائم کم ہے, میں اس کی تشریح بہت اچھا آپ کے ساتھ کرتا, اور ابھی صرف تیزی سے میں جاؤں گا. کما صلی اللہ تعالیٰ ابراہیم وعلی آل ابراہیم, یہ انک حمید مجید, اس میں حمید اور مجید جو ہے اہم ہے. یہ ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ, اس کے اندر جو ہے ربنا آپ کو آنا چاہیے, حسنۃ کا جو ہے ترجمہ آنا چاہیے, وفی الآخرۃ حسنۃ, وفی جو ہے اس کا آپ کو اچھا, وقنا جو ہے پکا اکثر جو ہے یہ کہیں نہ کہیں آتا ہے. عذاب النار کا بھی مطلب آنا چاہیے. مجھے تو آپ اچھی طرح یاد کریں, اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ سوال آ جاتا ہے. اب آ جاتے ہیں سورۃ اخلاص کے بارے میں. قل هو اللہ احد, بہت اہم. اس میں اللہ تعالیٰ کی ذات, صفات, حقوق, اختیارات, اور 5ویں کس چیز کا ذکر ہے؟ 5 چیزیں. 4 تو یہ سامنے لکھے, 5ویں کوئی بتائے گا؟ قل هو اللہ احد,
अहद, कोई कोई उसके बताएगा बराबर पांच नहीं, चीज? वहदानियत, अल्लाह की वहदानियत, एक है। उनका हमसे ये वहदानियत, पांच आपको बेनियाज पक्के से याद होने चाहिए। ज़ात, सिफात, अकूब, इख्तियारात और वहदानियत में अल्लाह ताला जो है एक। समझ के भी मायने आने चाहिए। हाँ, ये भी है, क्योंकि ये रद्द की आयत है, लम यलिद व लम यूलद, इनके पूरे अच्छे मायने चाहिए। लम यलिद के क्या मायने हैं, यूलद के क्या मायने हैं। यलिद एक्टिव पैसिव है, ये आपको पता होना चाहिए। वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अल्लाह हाफिज। अल्लाह ताला आप सबको, अगर आप कोई हर्ज नहीं है कि आप 90% से ऊपर ना, वरना 70-80 तो इंशाल्लाह करेंगे। अल्लाह हाफिज। ऑडियो वीडियो क्लियर? जज़ाकल्लाह जी। Just give me a minute. There is some issue. Let me just resolve it. I don't know why is it not. Sorry, brother Ijaz, आप okay, ठीक हो गया सॉल्व। ऑल राइट जी, फॉर्मली शुरू कर लेते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, नबीना मुहम्मद खातिमुल अंबिया वल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा अफ़रिग़ क़ल्बी बिहुब्बिल इल्म, अल्लाहुम्मा अफ़रिग़ क़ल्बिना बिहुब्बिल इल्म। मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, आप सबको आज की इस रिवीजन की क्लास में खुशामदीद और मुबारकबाद कि अल्हम्दुलिल्लाह अभी कुछ अर्सा पहले हमने कुरान सीखने का ये सिलसिला शुरू किया। उस हवाले से हम ये पहला जो हमारा एक व्हाट शुड आई कॉल इट, यानी फर्स्ट ब्रेक है, आधा सबक हम कर चुके और अब हम इसकी रिवीजन कर रहे हैं और फिर आप इसके क्विज में बैठेंगे और ब्रदर हई और हमारी बहन सिस्टर गुलाम रुकैया, दे वर डूइंग एन एफर्ट विद यू टू मेक इट अ बेटर रिवीजन फॉर यू, कि आप अच्छा परफॉर्म करें और मिड क्विज में अच्छे नंबर लें। तो ये जो सेशन है अभी हमारा, इसमें एक तो एक क्विक ओरिएंटेशन अबाउट कि आपके मिड क्विज में क्या होगा, सवालात की नेचर क्या होगी, दूसरी 2-3 बातें टेक्निकल इश्यूज के हवाले से, और फिर आपके जो भी सवालात होंगे, कोई ऐसी चीज़ें जो तैयारी के दरमियान आप आई हैं या भी आपने देखी हैं और आप उनके हवाले से बात करना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं क्विज के हवाले से कि क्या होगी, तो जो भी इस तरह के सवालात होंगे यू कैन आस्क देम। तो सबसे पहले मैं शुरू करता हूं कि जी आपके क्विज में जो सवालात होंगे उनकी नेचर क्या होगी। तो हम आपको 8 तरह के सवालात जो है इस मिड क्विज में आएंगे, 8 टाइप ऑफ क्वेश्चंस, और होमवर्क में तकरीबन आपने वो किए हैं, होमवर्क जो आपने किए हैं पीछे, आप होमवर्क करते रहते हैं तो उसमें आपने वो सवालात किए हैं। एक तो आपको जनरल सवालात पूछे जाते हैं जो मिक्स कंटेंट के हवाले से भी हो सकते हैं। जैसे आपसे पूछा जा सकता है कि सुबहान रब्बी यल आला या सुबहान रब्बी यल अज़ीम में कौन सी 4 बातों का जिक्र है ना। तो आप, ये एक जनरल सवाल है टेक्स्ट के हवाले से या जो हम पढ़ रहे हैं उसके हवाले से, कंटेंट रेलेवेंट क्वेश्चन है। इसी तरह अरबिक टू अरबिक क्वेश्चन हो सकते हैं। बहुत से क्वेश्चन आपने किए हैं कि आपने पढ़ा कि जी आहाज मिन्हु, या इस तरह के जो भी आपके सवालात होंगे तो आप किस तरह उसका जवाब देंगे अरबी के अंदर ही। नीचे ऑप्शन दिए होंगे, आपने सही ऑप्शन उसमें से सिलेक्ट करना होगा। उर्दू टू अरबिक आ सकता है, उर्दू टू अरबिक अल्लाह की राह में, तो आप क्या कहेंगे फी सबीलिल्लाह, ये आ सकता है।
عربک ٹو اردو آ سکتا ہے. آپ کو عربی دی ہو, قرآن کی کسی آیت کا ٹکڑا دیا ہو تو آپ نے اس کا نیچے ترجمہ کرنا ہو تو یہ بھی آ سکتا ہے آپ کو. الفاظ کے ٹکڑے کرنے, جو ابھی کچھ دیر پہلے بردر ہے یہ آپ سے کروا بھی رہے تھے, تو الفاظ کے کتنے ٹکڑے بنتے ہیں اور کیسے کیسے, نیچے سیمپل دیے ہوں گے اے بی سی ڈی, جو ان میں سے رائٹ ہوگا آپ اس کو سلیکٹ کر کے بتا دیں گے کہ یہ الفاظ کے ٹکڑے ٹھیک ہیں. اچھا, جنرلی آپ سے پوچھا جا سکتا ہے, آپ کو سوال آ سکتا ہے کہ یہ نیچے جو ہے ان میں یہ اسم ہے, یہ کوئی فعل ہے, حرف ہے, واحد, جمع, مذکر, مؤنث, اس طرح کے آ سکتے ہیں. پھر مادے کے حروف کے حوالے سے, مادے کے حروف آپ کو پتہ ہے نا, روٹ لیٹرز, جو ہم جیسے کہتے ہیں ہم فعلہ, فا عین لام, یہ اس کے مادے کے حروف ہیں. اب اس کے حوالے سے آپ سے اس کے ڈیفرنٹ سیغے ہیں, فعلا, فعلو, فعلت, فعلتو, فعلتم, فعلنا. تو یہ ٹیبلز کے آپ کو سوال آ سکتے ہیں, ان کا ترجمہ پوچھا جا سکتا ہے آپ سے کہ بھئی یعنی فعلتا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے, یا ترجمہ لکھا ہو اور آپ کو پوچھا جائے کہ یہ اس نے کیا تو آپ کیا کہیں گے, میں نے کیا تو اس کی عربی. تو وہ ایک سوال آپ کو اس طرح سے آ سکتا ہے مادے کے حروف یا روٹ لیٹرز کے حوالے سے. اور ایک سوال جو تھوڑا سا ٹیکنیکل ہوتا ہے اور جس پر ہم ہمیشہ کوشش کرتے ہیں, گائیڈنس بھی دیتے ہیں, لیکن اس کے باوجود اکثر لوگ اس میں کنفیوز بھی ہوتے ہیں اور زیادہ نمبر بھی وہیں پر جو ہے نا آپ کے رہ جاتے ہیں. تو وہ سوال تھوڑا سا ٹیکنیکل یوں ہوتا ہے کہ اس میں آپ نے آڈ ون آؤٹ بتانا ہوتا ہے, آڈ ون آؤٹ, ٹھیک ہے. یعنی آپ کو 3 یا 4 آپشن دیے گئے, اب ان میں سے جو آڈ ون تھا نا وہ آؤٹ کرنا تھا. لیٹ سے اگر میں آپ کے سامنے, میں اس کو اس طرح کرتا ہوں کہ میں آپ کے سامنے کچھ آپشنز رکھتا ہوں, آپ مجھے بتائیں گے کہ اس میں سے آڈ ون آؤٹ آپ کیسے کریں گے, ٹھیک ہے. تو میں نے آپ کے سامنے کہا فتحتا, فتحتو, فاتح, فتحتا, فتحتو, فعلا اور نار, ٹھیک ہے. تو اب ذرا مجھے بتائیں کہ اس میں سے آپ کو کون سا جو ہے وہ آڈ ون لگ رہا ہے. ٹھیک ہے, ماشاءاللہ سسٹر حمیرہ بتا رہی ہیں, بالکل ٹھیک ہے, چلیں گڈ ہو گیا, ویری گڈ, ٹھیک ہے. اب یہ تو آسان تھا نا, میں نے آپ کے سامنے ذرا بڑا سمپل سا رکھا ہے. اچھا یہ بتائیں آپ نے اس میں کرائیٹیریا کیا لگایا, کس کرائیٹیریا پہ چیک کیا اس کو, کیسے چیک کیا آپ نے؟ ہاں ماشاءاللہ, ویری گڈ. سسٹر فائزہ ندیم بالکل پرفیکٹ, وہ کہہ رہی ہیں باقی سب فیل ہیں, یہ اس میں, تو یہ آپ نے کرائیٹیریا لگایا. اس کا مطلب ہوا کہ جب آڈ ون آؤٹ والے سوال آئیں تو سب سے پہلے آپ یہ کرائیٹیریا چیک کریں, اسم فعل حرف, کہ ان میں سے تو نہیں ہے کوئی. مثلا اگر میں آپ کے سامنے کہوں, اگر میں ابھی آپ کے سامنے کہوں سامیہ فی ان لا, تو بتائیں آپ کیا کریں گے, ان میں سے کس کو آڈ ون آؤٹ کریں گے؟ ہاں سسٹر آمنہ طارق ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہے, سسٹر یامینہ سسٹر بالکل ٹھیک ہے, سسٹر حمیرہ, سسٹر جویریہ. سامیہ کو کیوں الگ کریں گے, وجہ بتائیے, الگ کیوں کریں گے؟ باقی سب کیا ہیں؟ ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو گیا. سامیہ جو ہے نا یہ فعل ہے, باقی سب حرف ہیں, لہذا ہم نے کہا نہیں جی یہ ان میں سے آڈ ون آؤٹ ہے, پرفیکٹ. اچھا اب اگر آپ کے سامنے میں رکھوں, اگر آپ کے سامنے ہو دربتا, دربتو, دربو اور فتحتو, اب بتائیے دربتا, دربتو, دربا, فتحتو. سسٹر فائزہ, مسز فائزہ نعمان کہہ رہی ہیں فتحتو, اور دیکھا نا آپ پھنس گئے, آپ سارے, اب سارے آپ پھنس گئے ہیں یہاں پر. اب یہاں پر آڈ ون آؤٹ, اچھا اسم, کیونکہ اصل میں اسم فعل حرف والا کرائیٹیریا پہ تو آپ کو سمجھ نہیں آ رہا نا, ذرا غور سے سنیں. میں نے کہا اگر میں آپ کے سامنے رکھوں
दरबता, दरबतू, दरबू और फतहतू। तो अब क्या करेंगे आप? जी अभी भी सही जवाब में नहीं आया, मुझे तो नजर नहीं आ रहा। अभी एक आया जी सही जवाब, एक जवाब सही है किसी का, मैं अभी बोलना नहीं चाहता, मैं पहले देखना चाहता हूँ। हाँ, और जिनका सही है वो बार बार लिख रहे हैं कि नहीं मेरा माने। जी अच्छा चलें, यहाँ पे जो मोहम्मद दाऊद है ना, वो हमें वजह बताएं कि दराबू क्यों होगा, वाई दराबू। अच्छा चलें, आप लाइव बताना चाहते हैं, लाइव बता दें, बताइए। सर क्योंकि बाकी जो से 3 थे वो वाहिद थे और दराबू जो से वो जमा था, इसलिए। वंडरफुल, हो गया, जबरदस्त। अब ये सारे जरा तवज्जो कर लें, देखें फतहता, फतहतू और सॉरी दरबता, दरबतू और फतहतू, ये तीनों जो थे ना ये वाहिद के थे, जबकि दराबू, ये देखें ये था दराबू, ये जमा का था। इसका मतलब हुआ कि ऐसा भी होगा ऑड वन आउट में कि इसम फेल हर्फ के क्राइटेरिया पर पूरा नहीं उतरेगा, लेकिन मसला क्या होगा कि वाहिद जमा का इशू होगा। किसका इशू होगा? वाहिद जमा का इशू होगा। ठीक है, अब अगर मैं आपके सामने बोलूं कि अगर आपके सामने रखा जाए दुनिया और सालेहा और मुस्लिमा और काफिर, तो आप बताएं आप क्या करेंगे आप? अब फिर हाँ जी बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे हमारी सिस्टर फायजा जो है ना वो पहचान गई कि काफिर इसमें मुजक्कर था। तो अब देखें, ना वाहिद जमा वाला क्राइटेरिया, ना इसम फेल हरफ से फर्क, मुजक्कर मुअन्नस से आपने फर्क किया। ठीक है, तो आपने काफिर को उठाकर अलग कर दिया कि ये मुजक्कर है। तो ये वाला सवाल थोड़ा ट्रिकी होता है, इसको आपने देखकर सोच समझ कर करना है। लिहाजा ये हो गई ऑड वन आउट, भी मैंने आपको समझा दिया। अब इससे बेहतर तो शायद मैं नहीं समझा सकता, बाकी अब आपकी स्किल है कि आप कैसे इसको करने की कोशिश करते हैं। दिस इज ऑल अबाउट आपकी जो क्या उसे कहते हैं, द नेचर ऑफ क्वेश्चंस इन द क्विज ओरिएंटेशन। अब टेक्निकली आपको कौन सी चीज़ों की एहतियात करनी है? एक तो अपने मोबाइल को पूरा चार्ज करके रखें, लैपटॉप वगैरह चार्ज करके रखें, बैकअप में कोई मोबाइल वगैरह रेडी रखें। होपफुली तो इतना बड़ा इशू नहीं होता कभी इलेक्ट्रिसिटी जाने की सूरत में। इंटरनेट कनेक्टिविटी को जरूर चेक करके रखें कि आपके नेट का कनेक्शन ठीक आ रहा हो। बार बार बताए जाने के बावजूद मैं मोबाइल अपना जी ये अभी तक लोग ये गलती, अभी हमारा रिसेंट जो फाइनल क्विज हुआ है, मुझे इतना अफसोस हुआ कि हमारे बड़े अच्छे पार्टिसिपेंट हैं, मिड क्विज भी किया हुआ है, होमवर्क भी किए हुए हैं, लेकिन उन्होंने वही गलती की और बहुत ज्यादा नंबर इसलिए लूज किए कि हम बार बार, मैं बताता हूँ कि जब आप मोबाइल पर कर रहे हो ना, तो जब आपके पास ऑप्शन आ रहे हो ज्यादा, तो या तो उन्हें स्क्रोल करके आगे भी देखें और या मोबाइल को ऐसे पकड़ें। बाज़ ऐसे पकड़ने के बावजूद आपको स्क्रोल करना पड़ेगा, आगे भी ऑप्शन होंगे। ठीक है, तो प्लीज एक इस चीज का ख्याल रखें। दूसरा, आप इसको बड़ा छोटा, मोबाइल के ऊपर आप जो है ना इसको फॉन्ट को बड़ा छोटा करके भी देख सकते हैं। हमारी बड़ी अच्छी पार्टिसिपेंट है, इतना ज्यादा वो बाद में बहुत ही उदास हुई और मुझे कहने लगी कि जी मेरे 2 नंबर जो है ना, मैंने उसको बड़ा छोटा नहीं किया और जबर जेर के फर्क से मैंने गलत वाला जो है सिलेक्ट कर दिया। तो प्लीज आराम से, तवज्जो से, मतलब तवज्जो से आप उसको करें। बहुत वक्त होगा आपके पास, इसलिए तो आपके पास तकरीबन 70 नंबर का 70 मार्क्स का आपका मिड क्विज आएगा, जिसके लिए आप तकरीबन इसको अमूमी हालात में आप 50 मिनट में कर सकते हैं और हम आपको इसके 70 मिनट दे देंगे। और अगर आपको ज्यादा कोई परेशानी हो तो मैक्सिमम इसका टाइम जो है वो आपको 90 मिनट तक मिल जाएगा। तो बराए मेहरबानी आपने कोशिश करनी है इसी वक्त के अंदर इसको करें
ٹھیک ہے جی, بالکل MCQ بیسڈ ہوں گے آپ کے کوشچنس. میں ابھی آپ کے سوالات لیتا ہوں, مجھے بات پوری کر لینے دیں. ایک دفعہ پھر بتا دوں 70 مارکس کا آپ کا 70 پوائنٹس کا ایکچولی آپ کا مڈ کوئز ہوگا, جو تقریباً 1 گھنٹے میں میکسیمم ٹائم 50 منٹس میں کر سکتے ہیں. عام طور پہ اگر آپ کے ٹیکنیکل ایشوز وہ بھی دیکھ لیے جائے, آپ کی سپیڈ بھی بعض لوگوں کے لیے پڑھنا مشکل ہوتا ہے, تو آپ 70 منٹس میں کر سکتے ہیں, لیکن ہم آپ کو 90 منٹس دے رہے ہیں. تو اچھا, اس درمیان یہ یاد رکھیں پلیز, یہ آپ کا کوئز ہے, آپ کوئی بک نہیں کھول سکتے, آپ کوئی, جزاک اللہ سسٹر غلام رقیہ, یہ مجھے یاد کروایا انہوں نے کہ کلوز بک ٹیسٹ ہے, آپ کسی سے ہیلپ نہیں لے سکتے, پوچھ نہیں سکتے. ہوم ورک میں تو آپ یہ سب کر سکتے ہیں نا. یہاں یہ یاد رکھیں, ہم آپ کو نہیں دیکھ رہے, اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے. آپ کی سیلف اسیسمنٹ ہے, ویسے بھی سوری, آپ کی سیلف اسیسمنٹ ہے, اس لیے اس کو پورے آپ خود سے کریں, بالکل اپنے اوپر انحصار کریں. جتنے بھی نمبر آئیں آپ کو پتا چلے گا کہ اچھا میں اس کو, یہ میرے نمبر ہے, یہ میری محنت ہے, یہ میں نے اتنا پڑھا ہوا ہے, اتنا مجھے پتا چل گیا ہوا ہے. اور انشاءاللہ کوئی ایسا ڈیزائن ہوا ہوا ہے, جیسے آپ کے ہوم ورک بھی ہوتے ہیں, کہ آپ کو اور ہیلپ ملے گی, سیکھنے میں پتا چلے گا چیزوں کو. اور آخری بات, ہم کل کچھ چیزیں دہرائیں گے بھی, یہ ساری آخری بات یہ ہے کہ جب آپ کوئز دے لیں, آپ اس کو سبمٹ, اچھا سب سے اوپر ٹاپ پر آپ نے سب سے پہلے نام نہیں لکھنا اپنا جی, بالکل آخر میں جب آپ کو پورا نہ نام لکھنا ہے, نہ آپ نے فادر نیم میں, نہ واٹس ایپ نمبر میں کچھ ڈالنا ہے, وہاں کچھ نہیں ڈالنے. آپ پہلے آپ سارا کوئز کریں, کوئز کو کرنے کے بعد آپ آخر میں جا کر اس کا وہ سبمٹ جب کریں گے تو آپ کو کہے گا آپ نام لکھیں, اس وقت نام لکھیے گا. اور پلیز اپنا پورا نام لکھیے, نام فرسٹ نیم نہیں لکھیں. تمام ہوم ورکس میں جو نام آپ لکھتے آ رہے ہیں, پورا نام, وہی پورا نام آپ نے کوئز کے اندر لکھنا ہے, تاکہ ہمیں رزلٹ بنانے میں آسانی ہو. ایک دفعہ پھر بتا دوں کہ آخر میں جب آپ سبمٹ کریں, اس وقت آپ اپنا رائٹ یور فل نیم اینڈ رائٹ ایٹ دیٹ ٹائم. اور اچھا, اب آپ نے جب سبمٹ کیا تو وہ کہے گا شو اسکور, جیسے آپ ہوم ورک میں دیکھتے ہیں, اسی وقت آپ کلک کریں, اپنا پورا اسکور دیکھ لیں ویو اسکور میں کہ آپ کے کتنے مارکس آئے ہیں. آپ کے جتنے مارکس آئے ہیں اس کو پلیز اپنے پاس ریکارڈ میں بھی رکھ لیں, یا تو اس کی اسی وقت اسکرین شاٹ لے لیں, اور یا آپ لکھ لیں اپنے پاس, تو اپنے پاس مارکس بھی لے لیں. آپ میں سے جو احباب چاہیں وہ مجھ سے شیئر کر سکتے ہیں, ہمیں خوشی ہوتی ہے جان کر کے آپ نے بڑے اچھے نمبر لیے ہیں. اور دیٹس آل فرام مائی سائڈ. اب آپ اپنے سوالات پوچھنے شروع کیجیے. جی جی ایم ایف آپ کو انمیوٹ کیا ہوا ہے. السلام علیکم سر, مجھے بتائے گا جو ہمارا ایک تو ہوم ورک لنکس تھے جو ہم نے کر کے بھیجنے تھے, اور ایک ہماری ورک بک ہے, تو ابھی مڈ کوئز میں ہماری ورک بک بھی سبمٹ ہوگی جہاں تک ہم نے کر لیا ہے؟ نہیں جی, ویسے کچھ لوگ سبمٹ کروا رہے ہیں, اور مجھے خوشی ہوئی ہے دیکھ کر, کیونکہ اگر آپ دیکھیں, اگر آپ ورک بک ساتھ کر رہے ہیں تو آپ کا مڈ کوئز اچھا ہوگا, یہ تو فور شور ہے, کیونکہ اس سے آپ کی پریکٹس اچھی ہو رہی ہے. لیکن سبمیشن ابھی اس کی شرط نہیں ہے, وہ آپ انشاءاللہ جب پوری کر لیں گے ورک بک تو آخر میں سبمٹ کروائیے گا, ابھی کروانے کی ضرورت نہیں ہے. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سر مجھے ایک چیز آپ سے پوچھنی تھی. ایکچولی میرا NIC جو تھا پہلے اسما خان کے نام پہ تھا, اب میرے وہ اسما ارشد چینج ہو گیا, تو میں اپنا نام اس پہ چینج کر لوں ابھی اسی نہیں سسٹر, ابھی تو اس درمیان میں تو پلیز ایک ہی نام رکھیں, پھر ہوگا یہ کہ وہ آٹومیٹکلی دوسرا ایک رزلٹ آپ کا سیپریٹ بن جائے گا. تو یہاں آپ کوئز میں جو ہے نا, جب آپ نے سرٹیفکیٹ ایشو کروانا ہوگا نا, اس وقت بتا دیجیے گا جس نام سے آپ کہیں گے اس نام سے ایشو ہو جائے گا. ٹھیک, جزاک اللہ سر. جی مہر, سسٹر مہر. جی میرا ہو گیا. جی یعنی ادر بردر اینڈ سسٹر. جی سسٹر عائشہ. جی سر, میرا ایک کوشچن تھا کہ جس طرح ہم نے پڑھا ہے کہ اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ رحمت نازل کریں, برکت نازل کریں,
تو مطلب یہ تو چیز ان سے ہی آ رہی ہے، تو پھر انہیں دعاؤں کی کیوں ضرورت ہے؟ اچھا ہاں نہیں انہیں دعاؤں کی کیا ضرورت ہے؟ اس میں آپ نے یہ بھی پڑھا ہے، ساتھ دیکھیں، ہم نے یہ کہا کہ انہیں تو دعاؤں کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ تو انہیں انعام دیں گے، ہمیں فائدہ ہوگا ان کے لیے دعا کرنے کا. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. جی. جی سید شفیق فرحان کے شارق فرید ہے میرا خیال ہے یہ شاید. برادر آپ کا میوٹ کیا ہوا ہے. جی برادر شکیل احمد جی ماشاءاللہ کافی دیر سے ویٹ کر رہے ہیں، 6:40 کے کلاس میں آئے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ برادر. خیریت سے ٹھیک ہے. اچھا مجھے صرف یہ پوچھنی تھی کہ وی آر کوائٹ یوز ٹو دا ہوم ورک کے جو کوئزز تھے نا اس سے ماشاءاللہ کافی یوز ٹو ہو گئے، تو پیٹرن جو ہے مور اور لیس آپ کیا کہیں گے کہ ایسا ہی ہوگا یا تھوڑا چینج ہوگا؟ بالکل وہی ہے، بالکل وہی ہے، کوئی اسی لیے کوئی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے. آلموسٹ وہی پیٹرن ہے. وہاں آپ کو ایک ایک 2 پوائنٹس کے اس طرح سوال آتے تھے، یہاں چونکہ ایک پورا کوئز ہے، یہ 70 پوائنٹس کا ہے، تو اس لیے آپ کی تسلی کے لیے تھوڑی زیادہ تفصیل سے بتایا گیا کہ یہ پیٹرن ہے. سو یو نیڈ ناٹ وری، وہی چیز ہوگی. اچھا یہ میں نے اس سے پہلے بھی ایک سوال لاسٹ ٹائم کیا تھا کہ اس کے کوئی سیکشنز تو نہیں ہوگے نا، جیسے گرامر کا الگ سیکشن آپ نے رکھ دیا یا مکس ہوگا؟ نہیں سیکشن ویسے ہیں، کویشچن جیسے میجر کویشچن نمبر 1 ہے تو اس کے سب کویشچن ہے، 2 ہے تو اس کے سب کویشچن ہے، وہ ہیں، بٹ دے آر آل مکس. آف کورس اس طرح سے ڈویژن نہیں ہے کہ یہ گرامر میں سے ہے اور یہ اس میں سے ہے. اٹس اوور آل اے مکسڈ کوئز. اس میں ظاہر ہے آپ کا جو سیکنڈ پارٹ ہے ٹیبلز میں سے کویشچن ہیں، بول چال کے کویشچن ہیں، عربک بول چال کے ہیں، اور یہ ساری ٹائپس کے کویشچن ہیں جو میں آپ سے بھی بات کر رہا تھا. اچھا نو نیگیٹو مارکنگ نا؟ جی نو نیگیٹو مارکنگ، سو نیڈ ناٹ وری اباؤٹ اٹ. ٹھیک ہے تھینک یو. جی سسٹر مسٹر نذیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بیٹا مجھے تو صحیح پوچھو نا تو مجھے تو یہ یوز نہیں کرنا آتا، یہ اس کو میں تو بس یہ آپ کا یہ کھول لیتی ہوں، بس مجھے تو اتنا ہی آتا ہے. تو میں کیسے کر سکتی ہوں؟ مجھے تو وہ بھی نہیں سبمٹ کرنا آیا، جیسے میں بہت کوشش کی تو میں بار بار بچوں کو تو کہتی رہتی ہوں کہ بھئی یہ مجھے بتا دو، تو کوئی تھوڑا سا مجھے آیا ہے، تو مجھے تو یہ یوز کرنا ہی نہیں آتا، تو میں کیسے کروں گی؟ اچھا نہیں سسٹر، اس میں تو یوز آپ کے موبائل کے اوپر جو لنک آتا ہے ہوم ورک کا، ابھی تک آپ نے کوئی ہوم ورک نہیں کیا؟ نہیں مجھے ہوم ورک ہی نہیں کرنا آتا، وہ کرنا ہی نہیں آتا مجھے. میں نے کوشش کی تھی، مجھے کرنا ہی نہیں آیا. کوئی بات نہیں. ہوم ورک آپ کے موبائل کے اوپر واٹس ایپ ہے جس میں ہمارے میسیجز سب کچھ آتا ہے آپ کو؟ جی سب کچھ آتا ہے. اچھا تو موبائل بس آپ میں نے یہ کھولنا نہیں سیکھا، میں نے یہ ایڈوانس رکھا ہوا ہے، تو اس میں وہ بھی بہت آسان سا آپشن ہے. آپ ایسا کریں، آپ کے گروپ میں جو AQT ہیں، کوئی بھی AQT جو ہماری بہن ہے، انہیں کال کریں، ان سے رابطہ کریں، وہ آپ کو سارا گائیڈ کر دیں گی، اورینٹیشن دے دیں گی، بتا دیں گی. ٹھیک ہو گیا، بہت جزاک اللہ خیر. اور نمبر 2 میں نے پوچھنا تھا کہ وہ جو 20 تاریخ کو کلاس شروع ہو رہی تھی تو مجھے تھا کہ میں اس میں بھی ساتھ لے کے تو وہ ساتھ میری ریویژن ہوتی جاتی. اصل میں تو ایک وہ کر رہی ہوں کوشش کہ مجھے جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ مجھے اس کے ترجمے کا پتہ چلے، کیونکہ میں نے وہ تو اس سے پہلے میں نے 360 جو ہے وہ بھی میں نے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے، میں کافی اس سے بھی ہیلپ میں لیتی رہتی ہوں. تو مجھے ہے کہ وہ جو آپ 20 کو کہہ رہے تھے کہ کلاس شروع ہونی ہے، جی اس کا مجھے کائنڈلی بتا دیں. اس میں میری بیٹی نے بھی لینا ہے. وہ 20 کو کلاس شروع ہوئی ہے، یہ ہمارے بردر عبداللہ ہے، یہ ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ وہ کلاس لے رہے ہیں. میں نے بہت سے لوگوں کو اس کلاس کا ریفر کیا ہے، یہاں بھی ہم نے ذکر کیا تھا. 20 کو شروع ہو گئی تھی اور 20-21 کو اس کے 2 لیسن ہوئے تھے. ہر ہفتے اور اتوار کو رات 8 سے 9 بجے وہ کلاس ہوتی ہے. آپ اگلے ہفتے اور اتوار سے اس کو اٹینڈ کرنا شروع کریں، آپ کی بڑی اچھی ریویژن بھی ہو جائے گی. تو میں کیسے، مجھے یہی تو آتا نہیں ہے نا، کیسے شروع کروں؟ آپ یہ جو لنک آپ کو آتا ہے نا، جس لنک سے آج آپ ابھی کلاس میں آئی ہوئی ہیں، جی
यही सेम वाला लिंक है जिसको आप क्लिक करेंगी टाइम पर तो वहाँ क्लास जी। चल रही हो। यानी कि सैटरडे संडे को। जी, सैटरडे संडे 8 to 9। जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह पाक बहुत बहुत आपको अज़मतें नाज़िल फरमाए, आप पे रहमतें नाज़िल फरमाए। जितना आप टाइम दे रहे हैं अल्लाह पाक उससे दुगना चुगना आप पे बहुत करम करे मेरा मालिक। जज़ाकल्लाह सिस्टर, आपकी दुआओं का बहुत शुक्रिया। अच्छा सर, सिस्टर आप उनकी इरशाद साहब की वालदा हैं? नहीं, मैं नुमान की वालदा हूँ। अच्छा अच्छा, चल ठीक है, थैंक यू। ये हमारी ये बहन नजमा थी, उनको अगर ले लेते, काफी देर से था। और यहाँ जी अगर जरा चेक कर लें, ब्रदर शारिक भी उस वक्त शायद नहीं कर पाए थे। इफ ही स्टिल विद अस। जी सिस्टर नजमा आपको अनम्यूट किया हुआ है। सिस्टर नजमा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी सर, मुझे भी यही प्रॉब्लम है जो अभी मेरी उस बहन ने कहा है। मुझे तो कुछ भी नहीं आता है, न खोलना आता है, न लिखना आता है, न मुझे कुछ करना आता है, और न ही मैंने कोई होमवर्क किया है। और क्योंकि मेरे पास जब मैं खोली नहीं तो न मैंने होमवर्क देखा है और न मैंने कुछ देखा है। मैं तो बिल्कुल सिर्फ आपके पढ़ाए हुए को अपने जहन में रखा है, इसके अलावा और मैंने कुछ नहीं किया। तो फिर मेरा क्या हो गया कि मैं दोबारा, जैसे ये बहन शुरू कर रही है, मैं रिवीजन के तौर पे ये नई क्लास ज्वाइन कर लूं। माशाल्लाह जी। वो देखें, आप अगर अटेंड भी कर रही हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह आप इसका हिस्सा तो हैं। वो तो चले एक रिक्वायरमेंट है कि चले कोर्स में आप अपने आप को चेक भी करते रहें, होमवर्क भी करें, क्विजेस भी करें। तो आप बिल्कुल आप दोहराई की उस क्लास में भी शामिल हो जाएं, और अगर यहाँ नहीं होमवर्क कर पाई तो आप वहाँ पे कर लें। और जो ग्रुप में हमारी कोई भी एक्टिविटीज हैं, हमारी सिस्टर, उनसे हेल्प ले लें। या शाहजेब जो बच्चा है हमारा टेक्निकल सपोर्ट के लिए, उन्हें कॉल कर लें। किसी को भी कॉल करें, वो आपको सारा गाइड करेंगे कि मोबाइल पर आप किस तरह इस्तेमाल करके ये सारे काम कर सकती हैं। जी इंशाल्लाह फिर जरूर पूरी कोशिश करूंगी कि मैं यूज कर सकूं। मुझे सिर्फ खोलना आता है और कुछ भी नहीं। कभी कभी तो खुलवाने के लिए भी किसी और की मदद लेनी पड़ती है। वो लड़की है तो उससे खुलवा लेती हूँ, वरना मुझे चले कुछ भी माशाल्लाह, नहीं। आपको इसका ज्यादा अजर मिलेगा कि आप इतनी मेहनत करके दूसरों की मदद लेके पढ़ने की कोशिश कर रही हैं। ठीक है जी, बहुत जज़ाकल्लाह, मुझे यही बोलना था। जज़ाकल्लाह व अहसन अल्लाह। अल्लाह ताला आपके लिए आसानी पैदा फरमाए, और इंशाल्लाह इस सिलसिले को जारी रखें। ब्रदर हाई की क्लास में एक दफ़ा फिर बता दूं आप सबको, हफ्ता और इतवार 8 से 9 बजे के दरमियान होती है। और रिवीजन के लिए वो बेस्ट है। अगर आप कोर्स के साथ साथ अच्छी रिवीजन भी करना चाहते हैं तो उसमें शामिल हो जाएं। ब्रदर शकील कह रहे हैं पुट ओवर सेपरेट ग्रुप फॉर एग्जाम विद फ्यू क्वेश्चंस। अच्छा नहीं ब्रदर शकील, ये हमारे सारे टेस्ट कर लेंगे इंशाल्लाह। इसमें ओवर एज और अंडर एज वाला कोई मसला ही नहीं है। तो जी सिस्टर हिरा है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। सर मैंने पूछना था कि मेरा ना नेट डिस्कनेक्ट हो गया था थोड़ी देर के लिए, तो मुझे पता नहीं चला आप क्या कह रहे थे। जो आईडी कार्ड का और वो क्विज की रिक्वायरमेंट जो थी ना, सिर्फ आईडी कार्ड से लेके मुझे आगे थोड़ा पता नहीं चला, वो जरा रिपीट कर दें। सिस्टर आईडी कार्ड का तो मेरा नहीं ख्याल मैंने कोई जिक्र किया है। अब आप या तो इसकी वीडियो देख लीजिएगा या कल की क्लास में भी हम ये चीजें दोहराएंगे इंशाल्लाह। ये सिस्टर जवेरिया कह रही है इनका कोई क्वेश्चन इग्नोर हो गया है। सिस्टर जवेरिया सॉरी, माजरत, आप बताइए क्या सवाल था आपका। व्हाट वाज योर क्वेश्चन। दरमियान में बाजू का चैट बॉक्स में हम नहीं देख पाते। इसी से तरह सिस्टर आयशा कह रही है सर फुल मार्क्स भी आ सकते हैं। जी बिल्कुल आ सकते हैं, लोग लेते भी हैं। आप 70/70 ले सकते हैं, कंप्लीट फुल पॉइंट्स। ये सिस्टर ज्वेरिया का अनम्यूट किया हुआ अगर वो पूछना चाह रही। जी बिल्कुल मोनस है, ठीक है, ऐसे ही है। चलें ठीक है जी।
اچھا یہ کسی نے بردر عبدالحی سے بھی درخواست کی ہوئی ہے کہ لنک بھجوا دیں. آپ کو بتایا تھا کہ لنک وہی ہے جو ہمارا اس کا لنک ہے, اس کلاس کا سیم لنک ہے آپ کے پاس پہلے سے ہی ہے, تو آپ اسی لنک سے جوائن کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. جی I hope that's the سسٹر جویریہ کہہ رہی ہیں اچھا ہاؤ. اب سسٹر ایسے ہے کہ آپ کو ویسے ہم نے کیا نشانی بتائی ہے اس کی؟ ہم نے آپ کو مؤنث کی ویسے نشانی بتائی نا, گولتا, ہاں, لیکن یہ ضروری نہیں ہے. یہ ایک طریقہ ہے چیک کرنے کا کہ کوئی چیز مؤنث ہے یا نہیں ہے. اور ہم ساتھ ساتھ آگے بڑھتے جائیں گے اور کافی چیزیں سیکھتے رہیں گے. تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کا ہم نے آپ کو بتایا کہ یہ مؤنث ہے تو آپ اسے مؤنث ہی کہیں گے, ٹھیک ہے, یا مذکر ہے تو اسے مذکر ہی کہیں گے. اب جیسے کتاب ہے, اردو میں تو یہ مؤنث ہوتی ہے آپ کی کتاب, لیکن عربی میں یہ مذکر ہے. تو اس طرح سے ہم چیزوں کو, کچھ چیزیں ہمیں یاد رکھنی پڑیں گی, ٹھیک ہے. گول تا والا جو ہے یہ ایک ہے, یہ زیادہ تر اس سے چکے ہوتی ہیں, تو یہ آپ کو بتایا گیا کہ اس سے آپ پہچان لیا کریں. اب دیکھیں نا, ہم نے ویسے تو آپ کو کہا تھا واحد جمع کس طرح بنتی ہے, لیکن درمیان میں آپ نے دیکھی نا کہ کچھ جمع ایسی بنتی ہیں جو اس کلیے سے ہٹ کر ہیں, ہے نا. تو وہ کلیے آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ زیادہ تعداد میں الفاظ بنانے آپ کو آ جائیں. اب انگلش کے اندر ایک جنرل رول ہے ایس اور ای ایس لگا, ہے نا, لیکن جب بہت سے ایسے ہیں جیسے سٹوری سے سٹوریز بنتا ہے آئی ایس, اور لائف سے لائفز بنتا ہے وی ایس, تو یہ ایکسیپشن ہے. تو عربی میں بھی ایسے ہی ہے, ٹھیک ہو گیا. آپ برادر شکیل ہم ابھی اس کی تفصیلات میں نہیں جاتے جو آپ الف لام دعا کی بات کریں. اچھا ٹھیک ہو گیا, چلیں. سوری آپ کی بات شاید پہلے ہم مس کر گئے تھے. اینی ویز آئی ہوپ دس سفائسز یور نیڈ. کوئی اور سوال ہے تو جی کوئز کے حوالے سے آپ پوچھ لیجئے. کل بھی انشاءاللہ آپ کا دہرائی کا سیکنڈ سیشن اسی طرح چلے گا, اور آپ کوشش کریں کہ وقت پر اس میں شامل ہوں, اور ریویژن میں تیاری کر کے آئیں گے تو آپ خود سے بھی سوالات بھی پوچھیں اور چیزوں کو جاننے کی بھی کوشش کریں تاکہ وہ آپ کی تیاری اچھی ہو, ٹھیک ہے جی, آپ کوئز میں اچھے نمبر لے سکیں. اور باقی دنیا کے امتحانات کے لیے آپ نے بڑی تیاریاں کی ہیں, تو یہ ذرا آپ قرآن سیکھنے کے لیے, اللہ کے کلام کو سیکھنے کے لیے امتحان دے رہے ہیں, تو اس کو بھی ذرا ہلکا نہ لیں, تھوڑی سی تیاری کریں, تھوڑا وقت دیں اس کو. گھر میں بیٹھ کے کتاب کھولیں, پی ڈی ایف فائلز کھولیں, پچھلے ہوم ورک کھولیں, وہ سب کھلے ہوئے ہیں, وہ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں. اچھا کوئز آپ یہ یاد رکھیے گا, کوئز بند کر دیا جائے گا, یعنی آپ کو اسی ہاں آپ کو اسی 1.5 آور کے اندر اس کو کرنا, اس کے بعد اس کا لنک بند ہو جائے گا. برادر شکیل کہہ رہے ہیں ڈیورنگ ایگزام وی آسک اینی کوئری. برادر شکیل ایسے ہے کہ آپ مجھ سے سوال کا جواب مت پوچھیے گا ڈیورنگ ایگزام, ویسے کوئی مسئلہ ہو جائے, کوئی ایشو, کوئی ٹیکنیکل ایشو, کوئی سوال کے جواب دینے میں, تو موسٹ ویلکم, آپ پوچھ سکتے ہیں اور آپ اسی وقت رابطہ کر سکتے ہیں. جی سو آئی ہوپ دیٹس آل. ان کیس آف اینی کنفیوز کوشچن, جی کنفیوژن ہو تو آپ ضرور پوچھیے, موسٹ ویلکم, کلیئرٹی کے لیے جتنی کلیئرٹی آپ کو چاہیے ہو. بس یہ ہوتا ہے کہ اس وقت کنٹینیوس انکوائریز آ رہی ہوتی ہیں, تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اگر آپ مجھے واٹس ایپ کریں گے تو میں وائس نوٹ بعض اوقات بھیج دیتا ہوں, اگر آپ کال کریں گے تو شارٹیسٹ پاسبل ٹائم میں پوچھیں تاکہ مجھے اور انکوائریز اگر آ رہی ہیں تو سب کو جواب دیا جا سکے, ٹھیک ہے جی. سو سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. اللہم انا نعوذ بک من البرص والجنون والجذام ومن سوء الاسقام. اللہم انا نعوذ بک من الوباء والمرض والخوف. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے اور آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.